बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम बखैर रागले स्टडी मसो इट्स मी आतिफ वक्कास और मैं एक लेक्चर सीरीज़ स्टार्ट करने जा रहा हूँ और ये उस लेक्चर सीरीज़ का पहला लेक्चर है। इस सीरीज़ में मैं फ़र्स्ट ईयर फ़िज़िक्स और सेकेंड ईयर फ़िज़िक्स के सारे चैप्टर्स यानी मेजरमेंट से लेकर न्यूक्लियर फ़िज़िक्स तक इन सारे चैप्टर्स के उन इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स के ऊपर टू द पॉइंट वीडियोस बनाऊंगा और इन वीडियो लेक्चर्स के अंदर मैं कोशिश करूंगा कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटीज़ जो है वो इन्हेंस कर सकूं और आपके फ़िज़िक्स के कॉन्सेप्ट्स को मुख्तलिफ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए थोड़ा सा मैं पॉलिश कर सकूं। ज़ाहिर है आप लोगों ने अपनी रेगुलर कॉलेज की क्लासेस में या अपनी स्टडीज़ में फ़िज़िक्स थोड़ा बहुत अंडरस्टैंड की होगी। मैं आपके उन्हीं कॉन्सेप्ट्स को इस तरह से आपके लिए इंशाल्लाह प्रेजेंट करूंगा कि आप उनकी बेस पे उन सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकेंगे जो किसी भी तरह से आपके चाहे एंट्री टेस्ट हों मेडिकल कॉलेजेस के या इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज़ के, या आप फ्रेश ग्रेजुएट हैं और आप लेक्चरर्स या एसएस के कमीशन के टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, या फिर आप आर्म्ड फोर्सेस में जाना चाहते हैं, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में जाना चाहते हैं, जीडीपी का टेस्ट दे रहे हैं, इन सब में फ़िज़िक्स इन्वॉल्व है। तो फिर वो सारे फ़िज़िक्स के टेस्ट की जिसमें किसी भी तरह से फ़र्स्ट ईयर फ़िज़िक्स के से लेकर सेकेंड ईयर फ़िज़िक्स तक के 20 चैप्टर्स में कोई भी कॉन्सेप्ट वहाँ पे इन्वॉल्व होगा। आई होप मैं इन लेक्चर सीरीज़ में उन कॉन्सेप्ट्स के ऊपर सफिशेंटली आपकी जो है आपका कॉन्सेप्ट्स डेवलप करूँगा। लेकिन एक रिक्वेस्ट मैं भी करूँगा, ज़ाहिर है ना आपके पास इतना टाइम है कि गैर ज़रूरी चीज़ें देखें और न मैं इतना फारिग हूँ कि फजूलियात अपलोड करता रहूँ। तो इस तरह होगा कि मैं कोशिश करूँगा कि हमारी डिस्कशंस कम से कम मैं गैर ज़रूरी चीज़ों से बचूँ। याद रहे एंट्री टेस्ट वग़ैरह में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आपको ये मालूम हो जाए कि आपने क्या क्या नहीं पढ़ना। It is not important to know many things. The important is to know the relevant things. तो जो चीज़ें आपके लिए irrelevant हैं उसको दूर फेंकें। यही आपकी कामयाबी का सबसे पहला स्टेप होगा कि irrelevance को अवॉइड करें। जो relevant है मैं कोशिश करूँगा, मैं तो सारे स्टूडेंट्स के लिए ये कोर्स अपलोड कर रहा हूँ, लेकिन आप सिर्फ इसमें अपने पसंद की चीज़ें उठाएं और जो देखना चाहते हैं वो देखें। मैं आपको बिल्कुल ये नहीं कहूँगा कि मेरी हर वीडियो देखें और उस पर लाइक दें या ना दें, वो आपकी मर्ज़ी है। लेकिन याद रहे अगर आप इर्रेलेवेंट चीज़ों में उलझेंगे तो आपका टाइम ज़ाया होगा। इतनी एक बात ये कहनी थी। और दूसरा ये है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो ठीक है, नहीं करते तो फिर किसी ऐसे दोस्त के साथ राब्ते में रहें कि जिसने सब्सक्राइब किया है, ताकि वो आपको बताता रहे कि मैं नया लेक्चर अपलोड कर चुका हूँ। तो नूर खपोयो का ना ځکه چې انسان داسې دی لکه بني آدم، او بني آدم خامخا چې ځان ستړی کوي تو اس میں آبویسلی وہ اگلے سے یہ ایکسپیکٹ بھی کرتا ہے کہ اسے بھی کچھ بینیفٹ ہو۔ تو مجھے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ میرے چینل پہ آ کے میرے لیکچر دیکھیں گے تو اس سے مجھے تھوڑی بہت ارننگ ہوگی۔ آپ کا یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کو بہت ساری کتابیں ٹٹولنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ یہاں پر میں آپ کو وہ ساری ریلیونٹ چیزیں بتاؤں گا جو آپ کے لیے ضروری ہے۔ تو میرے ساتھ رہیے گا۔ سب سے پہلا ٹاپک ہمارا ہے میجرمنٹ کا۔ اس میں میں اس میں زیادہ ڈیٹیلز میں نہیں جاؤں گا کیونکہ آلریڈی میں تھوڑا بہت آپ کا ٹائم ضائع کر چکا ہوں۔ تو اس میں سب سے پہلے میں بات کروں گا میجرمنٹ کی۔ بنیادی طور پر میجرمنٹ کو ڈیفائن کریں گے۔ تو آپ جانتے ہیں سب سے پہلے فزیکل کوانٹٹی کیا ہوتی ہے۔ فزکس میں بہت زیادہ میجرمنٹس انوالو ہوتے ہیں۔ تو فزیکل کوانٹٹی کی اگر آپ ڈیفینیشن بھی دیکھیں، فزیکل کوانٹٹی جو ہے بائی ڈیفینیشن وی سے اینی تھنگ دیٹ کین بی میجرڈ، ہر وہ چیز
کہ جس کو میجر کیا جا سکے. اب ظاہری بات ہے اگر فزکس انڈرسٹینڈ کرنی ہے تو آپ کا واسطہ فزیکل کوانٹیٹیز کے ساتھ پڑے گا. تو پھر فزیکل کوانٹیٹیز تو وہ ہوتی ہے جن کو میجر کیا جا سکتا ہے, اور میجرمنٹ پھر آپ نہیں جانتے ہو تو آپ فزکس انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے. اس لیے فزکس از سم ٹائم کالڈ سائنس آف میجرمنٹس. وہ سائنس جس میں ہم میجرمنٹس کرتے ہیں. ظاہر ہے اور بھی سائنسز میں میجرمنٹس کی جاتی ہے, تو میں یہ نہیں کہتا کہ باقی سائنسز میجرمنٹ کے سائنسز نہیں ہیں, لیکن بہرحال ہمارا فی الحال کنسرن فزکس کے ساتھ ہے. تو فزکس از دا سائنس آف میجرمنٹس. ناؤ وٹ از میجرمنٹ؟ میجرمنٹ کیا ہے؟ میجرمنٹ کی اگر آپ ڈیفینیشن دیکھیں تو اٹ از دا پروسیس, میجرمنٹ از دا پروسیس آف کمپیریزن. یہ کمپیریزن کا ایک پروسیس ہے. اس میں کیا کمپیئر ہوتے ہیں, کون سی چیز کس چیز کے ساتھ کمپیئر ہوتی ہے؟ پروسیس آف کمپیریزن آف فزیکل کوانٹٹی. کوئی فزیکل کوانٹٹی ہے اور اس کا میگنیچیوڈ ان نون ہے, یہ کہہ دیں آپ, آف ان نون میگنیچیوڈ. فزیکل کوانٹٹی ہے, اس کا میگنیچیوڈ ان نون ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں وہ میگنیچیوڈ معلوم ہو جائے, تو اس کو ہم کیا کرتے ہیں؟ کمپیئر کرتے ہیں. کمپیریزن آف اے فزیکل کوانٹٹی آف ان نون میگنیچیوڈ ٹو a known standard of the same physical quantity. بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ایک فزیکل کوانٹٹی کی جس کا میگنیچیوڈ آپ نہیں جانتے, اس کا میگنیچیوڈ فائنڈ کرنا ہے. تو پھر اس کے لیے آپ کیا کرتے ہیں؟ اسی فزیکل کوانٹٹی کا کوئی نون میگنیچیوڈ ڈھونڈتے ہیں اور پھر کمپیئر کرتے ہیں اس ان نون میگنیچیوڈ کی فزیکل کوانٹٹی کو اس کے ساتھ. یعنی فار ایگزامپل آپ ایک فزیکل کوانٹٹی ماس میجر کرنا چاہتے ہیں, تو پھر ماس کو میجر کرنے کے لیے آپ کو ایک سٹینڈرڈ چاہیے ہوتا ہے, نون سٹینڈرڈ. ظاہر ہے اگر آپ نے فار ایگزامپل دکاندار سے کہہ دیا کہ 10 کلو گرام آپ کو شوگر دے دے, تو پھر وہ کیا کرے گا؟ اس کو چینی کو آپ کے لیے میجر کر کے دے گا. تو وہ میجرمنٹ کیسے کرے گا؟ وہ ماس ہی کا کوئی سٹینڈرڈ اٹھائے گا, یعنی یونٹ اٹھائے گا جسے ہم کلو گرام کہتے ہیں, اور پھر اس یونٹ کے ساتھ کمپیئر کرے گا, اور وہ کوانٹٹی جو ہے وہ n ٹائمز دیٹ یونٹ ہوگی, اس یونٹ کا n ٹائمز ہوگی, یعنی یا 1 کلو گرام ہوگی, 2 کلو گرام, 3 کلو گرام, 10 کلو گرام, 0.5 کلو گرام. So n is not an integer, it may be any it may be in decimals, it may be in fractions, but وہ کوانٹٹی کیا ہوگی؟ اگر آپ نے وہ کوانٹٹی فائنڈ کرنی ہے کتنی ہے, اس کا میگنیچیوڈ کیا ہے, تو پھر اس میں آپ نے پروسیس کیا, آپ نے کمپیریزن کی, آپ نے اس کوانٹٹی کو کسی سٹینڈرڈ کے ساتھ کمپیئر کیا, اور آپ کو پتہ چلا کہ یہ اس سٹینڈرڈ کا کتنے گنا ہے. اب یہ جو n میں نے لکھا ہے یہ ایک نیومیریکل ویلیو ہوگی, نمبر ہوگا. یہ یونٹ جو ہے اس پارٹیکولر فزیکل کوانٹٹی کا یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اگر وہ ماس ہے تو فار ایگزامپل یہاں پہ میں لکھ لیتا ہوں 10 کلو گرام, تو کلو گرام یونٹ ہے, 10 جو ہے اس فزیکل کوانٹٹی کا. ابھی ہمارے پاس میگنیچیوڈ آ گیا ہے اگر ہم نے اس کو میجر کیا. تو میجرمنٹ از دا پروسیس جس میں کوئی فزیکل کوانٹٹی اسی فزیکل کوانٹٹی کسی نون اسٹینڈرڈ کے ساتھ کمپیئر کیا جاتا ہے, اور پھر اس کو ایز اے ملٹیپل آف دیٹ یونٹ ریپرزینٹ کیا جاتا ہے. تو اس چیز کو کیا کہتے ہیں؟ یہ جو میں نے یہاں پہ لکھا, نمبر ملٹیپلائڈ ود یونٹ, یعنی نیومیریکل ویلیو ملٹیپلائڈ ود یونٹ از کالڈ میگنیچیوڈ.
क्या, मैग्नीट्यूड। सो मैग्नीट्यूड क्या होता है, अगर मैं यहाँ पे मैग्नीट्यूड डिफाइन कर दूँ, सो मैग्नीट्यूड इज नंबर, न्यूमेरिकल नंबर मल्टीप्लाइड विद यूनिट, नंबर और यूनिट मल्टीप्लाइड होते हैं। फॉर एग्जांपल मास का जो अभी पिछली एग्जांपल में हमने मास मेजर किया, उसका मैग्नीट्यूड है 10 किलोग्राम। इसी तरह इस मार्कर की अपनी एक लेंथ है और आप इसको चेक कर सकते हैं ये कितने इंच है, सेंटीमीटर्स है। तो फॉर एग्जांपल ये 6 सेंटीमीटर्स है, तो फिर ये 6 नंबर है और सेंटीमीटर इसके साथ यूनिट है। अब मैग्नीट्यूड के बारे में कुछ बातें याद रखें। मैग्नीट्यूड जो है हमेशा हम पॉजिटिव ही लेते हैं, आप कभी भी मैग्नीट्यूड को नेगेटिव नहीं लेते। और इसकी कुछ एग्जांपल्स मैं दे देता हूँ। फॉर एग्जांपल आपको कहा जाए कि इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन हैव सेम हैव चार्ज ऑफ सेम मैग्नीट्यूड, तो ये बात बिल्कुल ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है 1.6 -1.6 इंटू 10⁻⁻19 कूलोम -1 E, ये इलेक्ट्रॉन का चार्ज है। जबकि अगर आप देखें प्रोटॉन का चार्ज 1 E है, दैट इज़ 1.6 इंटू 10⁻⁻19 कूलोम। लेकिन अगर कहा जाए कि इनका मैग्नीट्यूड सेम है, तो इसका मतलब ये है कि आप उसके मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं, तो मैग्नीट्यूड में फिर हम नेगेटिव साइन इग्नोर कर देते हैं। और इसका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट ही रहता है, चाहे आप जो भी सिस्टम ऑफ यूनिट इस्तेमाल करें। आगे हम यूनिट पे थोड़ा बात कर लेते हैं। यूनिट्स जो हैं फिर इसमें एक और प्रॉपर्टी की तरफ आएंगे, लेकिन पहले यूनिट की बात अगर करें, यूनिट जो है यूनिट की कुछ खसूसियात होनी चाहिए। कई मुख्तलिफ बुक्स में आपको बहुत सारी बातें इसकी मिल सकती हैं, लेकिन बुनियादी तौर पे 2 चीज़ें ज़्यादा अहम हैं। एक तो ये इनवेरिएंट हो, उसमें वेरिएशन ना आती हो, लाइक टेम्परेचर चेंज होने से या प्रेशर चेंज होने से या मुख्तलिफ फिज़िकल फैक्टर की वजह से उसमें चेंजेस ना आते हों। दूसरी बात, वो यूनिट ऐसा हो कि ईज़िली एक्सेसिबल हो, यानी ऐसे ना हो कि लोगों को उस तक रसाई ही ना हो। ठीक है, ये इजीली एक्सेसिबल इस सेंस में भी है कि आपने ऐसा यूनिट बनाया है कि हर किसी को उस तक रसाई ना हो, यानी रिप्रोड्यूस ना किया जा सके। मतलब एक प्रॉपर्टी उसकी फिर ये भी लोग कहते हैं कि रिप्रोड्यूसेबल हो। ये इसी से ही डिराइव्ड प्रॉपर्टी है कि अगर उसको रिप्रोड्यूस न किया जा सके तो फिर उसको आमतौर पे यूज़ नहीं किया जा सकेगा। तो यूनिट की ये प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए। अब अगर यूनिट अपनी इन प्रॉपर्टीज़ पे पूरा उतरता है तो फिर उसके लिए मुख्तलिफ सिस्टम्स बनाए गए हैं। या आपने सिस्टम ऑफ यूनिट्स लाजमी तौर पे देखने, ख़ास तौर पे वो सिस्टम ऑफ यूनिट्स जो आपकी टेक्स्ट बुक में शामिल हैं, सिस्टम ऑफ यूनिट्स। खैर ज़रूरी चीज़ों में टाइम ज़ाया ना करें, लेकिन सिस्टम ऑफ यूनिट्स ज़ाहिर है जो ज़्यादा यूज़ होते हैं वो आपने करने हैं, लाइक MKS सिस्टम, FPS सिस्टम, CGS सिस्टम और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली SI यानी सिस्टम इंटरनेशनल ऑफ यूनिट्स। सो SI ज़्यादा इस पे फोकस करना है आपने। बाकी सब में आपको देखिए नज़र आ रहा है 3 क्वांटिटीज़ हैं। तो इन मैकेनिक्स जो है ओनली 3 बेस क्वांटिटीज़ आर मोस्टली यूज्ड। तो इसलिए आपको अमूमन जब आप डायमेंशंस भी लिखेंगे तो इन टर्म्स ऑफ दीज 3 क्वांटिटीज़ लिखेंगे। बाकी 7 क्वांटिटीज़ जो हैं यूँ तो वो सारी की सारी 7 क्वांटिटीज़ जो हैं वो इंडिपेंडेंट ऑफ ईच अदर हैं, लेकिन मैकेनिक्स में आपको सिर्फ 3 फिज़िकल क्वांटिटीज़ की ज़रूरत पड़ती है, मास की, लेंथ की और टाइम की।
تو ہم آپ لوگ اس میں ذرا دیکھیں کہ میٹر کلو گرام سیکنڈ سسٹم یا فٹ پاؤنڈ سیکنڈ سسٹم یا سینٹی میٹر گرام سیکنڈ سسٹم، یہ ذرا آپ لوگ ان کے ٹیبلز دیکھ لیں، ایزیلی اویلیبل ہیں، آپ کسی بھی ریسورس سے دیکھ سکتے ہیں. لیکن بہتر یہ ہوگا کہ آپ کو ان دو میں کنورژن آنی چاہیے، ایف پی ایس سے ایس آئی میں اور سی جی ایس سے ایس آئی میں. اگر یہ کنورژن بھی آپ ایک نظر دیکھ لیں، اگر آپ کے پاس ایگزام کے لیے مطلب ٹائم کم ہے تو کنورژن ایف ایس سی کے یہ جو پری میڈیکل کے ٹیسٹ وغیرہ ہیں اس کے لیے تو اتنے زیادہ آپ کو اس میں نہیں الجھنا چاہیے، لیکن بہرحال انجینئرنگ کے اسٹوڈنٹس کو اور باقی فزکس کے اسٹوڈنٹس کے لیے ضروری ہے کہ اسے معلوم ہو. تو اس کے بعد میں ایس آئی جو ہے جو بیس یونٹس ہے تھوڑا اس کے اوپر بات کرتا ہوں، اور پھر مزید جو ہے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے.